इस्लामिक बयानात के लिए हमारे चैनल उम्मा प्रोडक्शन को सब्सक्राइब करें। हमारे करीब के ज़माने में हज़रत मिर्ज़ा मज़हर जाना रहमतुल्लाह अलैह बहुत मुत्तकी, खाने पीने में बहुत मोहतात। एक मरतबा एक आदमी अंगूर लेके आया, हज़रत ने अंगूर तोड़ा, मुंह तक लाए और फिर वापस रख दिया। उसने कि हज़रत खाएं। हज़रत मैं नहीं खाऊंगा। हज़रत मैंने खरीदे हैं, आप खाइए। कहा नहीं मैं नहीं खाऊंगा। हज़रत क्यों नहीं खाएंगे? तो मान लगे इसलिए कि मुझे इसमें से मुर्दों की बू आ रही है। वो बड़ा हैरान हुआ कि अंगूर में से मुर्दों की बू आ रही है। उसने कहा हज़रत मैंने तो खरीदे हैं एक बंदे से, तो मैं नहीं खाऊंगा। अब वो बंदा उठा और गया उसके पास जहां से उसने अंगूर खरीदे थे कि भाई ये अंगूर तुमने कहां से लिए? उसने कहा एक बंदे ने उगाए हुए हैं, वो आता है और बेच जाता है, मैं खरीद लेता हूं। वो बंदा कौन? जब पता किया तो उस बंदे ने कब्रिस्तान की जमीन पर नाजायज कब्जा करके वहां बेलें लगाई हुई थी। वहां उगने वाली बेल के अंगूर से उन्होंने महसूस कर लिया कि ये मुर्दे की बू आ रही। इतना उस वक्त उनकी बसीरत होती थी, कश्फ तेज होता था। हजरत गुलाम अली देहलवी रहमतुल्लाह अलैह, मिर्ज़ा मज़हर जाना रहमतुल्लाह अलैह के बहुत अजल खलीफा, फरमाते हैं कि मैं एक मरतबा किसी दावत में चला गया और उस दावत में मुश्तबे लुकमा मेरे मुंह में आ गया, तो आने से मेरी कैफियत सारी की सारी दब गई, कब्ज की कैफियत तारी हो गई। कई दिन मैं कोशिश करता रहा मगर कैफियत दोबारा बहाल न हुई। मैं अपने शेख मिर्ज़ा मज़हर जाना रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुआ। मैंने कहा हजरत इस तरह मुश्तबे खाना खा लिया और मुझे बाद में एहसास हुआ मेरी कैफियत जो है वो दब गई हैं। हजरत ने फरमाया कि रोजाना मेरे पास आया करो, मैं तुम्हारे ऊपर खुसूसी तवज्जो डालूंगा। फरमाते हैं एक मरतबा मुश्तबे खाना खाने का बवाल यह था कि मैं 40 दिन उनकी सोहबत में गया। हजरत ऐसी तवज्जो डालते थे, हाथी पे डालते तो बर्दाश्त न कर सकता। उसके बाद उस लुकमे की जुल्मत मेरे सीने से दूर हुई। 40 दिन के बाद हमने कभी खाना खाते हुए देखा? ये खाना आया कहां से है? हालांकि ये फर्ज है, शरीयत में फर्ज है कि खाना खाने से पहले देखे ये हलाल है या हराम है। ये फर्ज है बंदे। हमारे घरों में होता है ट्रैश कैन, जो चीज है उसके अंदर डाल दो। आज हमने पेट को ऐसा बना लिया, इधर की चीज भी डाल लो, इधर की चीज भी डाल लो। ये नहीं सोचते कि अगर चीज दूसरे की है, पेट तो अपना है ना, और इसका नुकसान तो अपने को होगा। इसलिए खाने पीने में बहुत एहतियात करने की जरूरत है। हजरत मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि मेरे पास कोई शख्स 40 दिन क़याम करे, मेरे पास कोई शख्स 40 दिन क़याम करे और इस क़याम में वो खाना मेरी मर्जी का खाए। 40 दिन क़याम करे और 40 दिन में खाना मेरी मर्जी का खाए। अब अगर उसके सीने में विलायत का नूर ना आए तो मेरा नाम बदल दे। इस खाने का इंसान की रूहानियत पे इतना असर होता है। चुनांकि हमारे परदादा शेख हजरत ख्वाजा फजल अली कुरैशी रहमतुल्लाह अलैह बहुत मुत्तकी, बहुत इतना तकवा के हैरान, बहुत एहतियात फरमाते थे, बहुत ज्यादा एहतियात फरमाते थे। खाने पीने में बहुत ज्यादा एहतियात फरमाते थे। यहां तक कि जब कहीं तबलीगी सफर पर निकलते थे तो अपना खाने का सामान अपने साथ रखा करते थे, किसी के घर से नहीं खाते थे। शर्त होती थी कि मैं आपके यहां ठहरूंगा, खाना मेरा अपना होगा। घी, आटा, दाल, ये चीज अपने पास होती। एक खादिम होता था, बस वो पकाता था और हजरत वही थोड़ा सा खाना खाते थे। फरमाते थे मैं वक्त तब दूंगा जब शर्त यह कि खाना मेरा अपना। या अल्लाह। उनके खलीफा थे हजरत ख्वाजा अब्दुल मालिक, चौक कुरैशी में रहते थे। वो फरमाने लगे कि मैं एक दफा सफर में हजरत के साथ, हजरत ने मुझे फरमाया कि देखो तुम मेरा खाना पकाते हो, मगर मैं चाहता हूं कि मेरे खाने को किसी कबीरा गुनाह करने वाले बंदे का हाथ ना लगे। तो मैंने कहा जी बहुत अच्छा, मैं खुद खाना पकाऊंगा। कहने लगे मैं खाना सफर में पकाता रहा। एक दिन खाना पकाया और मैंने दस्तरखान हजरत के सामने बिछाया। इतने में वो शहर का जो कोई काउंसलर बड़ा था वो हजरत से दुआ करवाने आ गया। तो साहिब खाना ने उसकी रियायत की कि भाई बहुत जिम्मेदार बंदा है, दूर से चल के आया है, तो उसने भेज दिया हजरत के पास। और वो हजरत के पास आकर बैठा और उसने कहा हजरत दुआ कर दें, फलां कर दें। तो हजरत ने दुआ कर दी। अब जब वो चला गया तो कहते हैं कि मैंने हजरत के सामने खाना रखा। हजरत ने कहा मैंने तो खाना नहीं खाना, मैंने तुम्हें कहा हुआ नहीं कि मेरे खाने के लिए शर्त है। मैंने कहा हजरत खाना तो मैंने पकाया। फरमान लगे नहीं। जब बहुत देर में सोचता रहा और मैंने कहा कि हजरत मैंने किसी को हाथ नहीं लगाने दिया। फरमान लगे जब तुम दस्तरखान लगा रहे थे तो काउंसलर साहब बैठे थे, वो दाढ़ी मुंडे ने मेरा खाना उठा के दस्तरखान पे रखा था। दाढ़ी मुंडे शख्स ने मेरा खाना उठा के जो तुमने रखा हुआ था वो उठा के दस्तरखान पे रखा। मैं अब खाना नहीं खाऊंगा। या अल्लाह, हमारी समझ से बाहर है ये चीज, लेकिन ऐसे भी लोग दुनिया में गुजरे हैं। इसका नतीजा क्या निकला कि एक दिन हजरत
تشریف لائے تو بہت سارے لوگ آئے ہوئے تھے. حضرت کے ہاں 150 200 300 لوگ عمومی طور پر رہا کرتے تھے. بڑے بڑے اکابر مولانا احمد علی رحمۃ اللہ علیہ جیسے اکابر بھی وہاں جاتے تھے. ایک دفعہ حضرت تشریف لائے اور فرمانے لگے فقیرو، یہ الفاظ کہے فقیرو، پھر خاموش ہو گئے. اب لوگ سارے متوجہ کہ کیا کہتے ہیں، تو تھوڑی دیر خاموشی کے بعد کہنے لگے کہ یہ بتاؤ کہ اگر کوئی آدمی کہ پیٹ میں ہوا، ہاں ایک دن میرے پیٹ میں ہوا بند ہو گئی، نکلتی نہیں تھی، اور اتنی تکلیف کہ میں زمین کے اوپر لوٹ پوٹ ہونے لگ گیا، اتنی تکلیف تھی مجھے تو دن میں تارے نظر آنے لگ گئے، لگتا تھا میری جان ہی نکل جائے گی، اور میں لوٹ پوٹ ہوتا رہا. اب سارے حیران ہیں کہ یہ کوئی بتانے کی بات ہے جو حضرت صاحب سارے لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ پیٹ میں ہوا بند ہو گئی اور نکل نہیں رہی تھی اور میں لوٹ پوٹ ہو رہا تھا اور مجھے تکلیف ہو رہی تھی اور جان نکلنا نظر آ رہا تھا. حیران دیکھ رہے اور حضرت کسی کو کھول رہے ہیں مجھے اتنی تکلیف. اور یہ بات کر کے فرمایا کہ بتاؤ جو بندہ اپنے پیٹ سے گندی ہوا کے نکلنے کا محتاج ہو وہ کوئی بڑا بول سکتا ہے؟ کہتے ہیں ساری جماعت حیران. جب یہ کہا کہ جو آدمی اپنے پیٹ سے گندی ہوا کے نکلنے کا محتاج ہو وہ کوئی بڑا بول سکتا ہے؟ تو سب نے کہا نہیں. فرمانے لگے تو اس لیے میں آج آپ کو تحدیث نعمت کے طور پر یہ سنا رہا ہوں کہ رات مجھے خواب میں نبی علیہ السلام کی زیارت نصیب ہوئی. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا فضل علی جیسے متبع سنت جماعت تو نے تیار کی ہے من حیث الجماعت دنیا میں موجود نہیں ہے. یہ الفاظ فرمائے. اللہ اکبر کبیرہ. یہ تقویٰ تھا ان کا، اللہ کے ہاں قبولیت تھی، فنا فی ذکر تھے. ایک ایک سنت دیہاتی نوجوان بوڑھوں کو بھی سکھایا کرتے تھے. سنت کا اہتمام اتنا تھا کہ ایک نابینا حافظ صاحب ان کے یہاں ٹھہرے ہوئے تھے. جیسے بہت سارے لوگ آتے ہیں تو خانقاہ میں ٹھہرتے ہیں، مدتوں سے ٹھہرے ہوئے تھے. اب ایک دن جمعہ کا دن تھا، مسجد کے اندر سرکنڈے کی چھت تھی اور بھیڑوں نے وہاں ایک اپنا جگہ بنا لی تھی اور وہ کبھی اس کو کاٹ دیتی تھی بھیڑ، کبھی اس کو کاٹ دیتی تھی. تکلیف تھی لوگوں کو. لوگوں حافظ صاحب کے ذہن میں خیال آیا کہ آج بھیڑوں کو یہاں سے بھگائیں. لوگ انہوں نے ایک لاٹھی لے کے اس کے اوپر کپڑا باندھا اور آگ لگوائی اور سرکنڈے کی چھت اور اوپر آگ جو بھیڑوں کو دکھائی تو وہ بھیڑیں تو کیا مرتی، چھت نے آگ پکڑ لی. اس زمانے میں جب 1 روپے کی بڑی قیمت ہوا کرتی تھی، مسجد کی چھت بھی جلی، گھروں کی چھت بھی، اور گھر کے حضرت فرماتے تھے کہ 30-40 ہزار روپے کا نقصان ہوا لوگوں کا. وہ بستی میں پھیل گئی آگ، ایک چھت سے دوسری تیسری. خیر حضرت کو پتا چلا، آئے لوگ، پتہ کیا یہ کس نے کیا؟ جی وہ حافظ صاحب. تو حضرت خاموش ہو گئے. فرمایا اللہ کو ایسے ہی منظور تھا، مقدر میں ایسا ہی تھا. تیسرا دن ہوا تو ایک آدمی بیٹا ہوا اور وہ مٹھائی لے کے آیا. حضرت میرے ہاں بیٹا ہوا اور میں خوشی کی وجہ سے ان سب سالکین کے لیے مٹھائی لایا ہوں. تو حضرت نے وہ مٹھائی لوگوں میں بھی تقسیم کی اور اس میں حافظ صاحب کو پوچھا وہ کدھر ہیں بھائی، ان کو تو نظر نہیں آ رہے. حضرت نے ان کی مٹھائی اپنی چادر کے کونے میں باندھ لی. اچھا جب ملیں گے تو میں ان کو دوں گا. محبت اتنا نقصان پرواہ نہیں. مٹھائی تقسیم کی، ان کا نام لیا، پوچھا وہ کہاں ہے، ان کا ابھی تو موجود نہیں ہے. تو 2 دن 3 دن گزر گئے، اب وہ حافظ صاحب مل نہیں رہے. وہ تو اصل میں آگ لگنے کے بعد وہاں سے قریبی ایک بستی میں جا کے چھپ گئے تھے. اللہ کی شان، ایک بندے نے جا کے حافظ صاحب کو بتایا کہ حافظ صاحب آپ یہاں چھپے ہوئے ہیں اور حضرت صاحب تو 3 دن سے آپ کی مٹھائی اپنی چادر کی کونے میں باندھے پھرتے ہیں. تو حافظ صاحب کو تسلی ہو گئی کہ حضرت صاحب مجھ سے ناراض نہیں ہے. حافظ صاحب واپس آ گئے. حافظ صاحب واپس آ گئے. حضرت نے ان کو مٹھائی دی. وقت گزرتا گیا، سال 2 سال اور گزر گئے، اسی محبت پیار کے ساتھ رہے. ایک پھر جمعہ کا دن تھا. اس دن حافظ صاحب کو کیا خیال آیا کہ داڑھی کے بال کچھ ذرا بڑے ہیں کچھ چھوٹے ہیں، میں برابر کر لوں. اب وہ نظر ان کی بالکل بند تو نہیں تھی، کچھ تھوڑی تھوڑی تھی لیکن نابینا کہتے تھے لوگ ان کو. اب وہ خود اپنی داڑھی کو برابر کرنے لگے تو کرتے کرتے داڑھی کو ایک مشت سے چھوٹا کر بیٹھے. جمعہ کی نماز حضرت نے پڑھائی. حافظ صاحب کو دیکھا تو بلا کے پوچھا صاحب یہ کیا ہوا؟ ان کا جی میں اس کو ذرا ٹھیک کرنے لگا تھا تو بس یہ تھوڑی سی چھوٹی ہو گئی. اسی وقت حضرت نے ان کا بستر ان کے سر پر رکھوایا اور خانقاہ سے ان کی چھٹی کروائی. اتنا بڑا نقصان چہرے پہ ملال نہیں. سنت کے بارے میں اگر اونچ نیچ ہوئی تو اسی وقت خانقاہ سے دھکا دے دیا، جاؤ پھر تم آئے کس لیے ہو یہاں پر. اتنی سنت کی اتباع ہوتی تھی.